अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप सब कैसे हैं? आज मैं आपके लिए बहुत ख़ास टॉपिक लेकर आई हूँ। जैसे कि हम जन्नत के बारे में बात कर रहे हैं, तो उसी में जन्नत के बारे में आज मैं आपसे बात करूँगी कि जन्नत में लोग मोहब्बत करते हैं। जन्नतियों की आपस में मोहब्बत होती है या नहीं, या वो लोग अकेले अकेले रहते हैं। तो जन्नतियों की मोहब्बत या दिल लगी कैसी होती है? तो आज हम बात करते हैं जन्नतियों की मोहब्बत और जन्नती लोगों की दिल लगी। जन्नत के लोगों की आपसी मोहब्बत के बारे में सूरह हिज्र में फरमाया गया है, वनज़अना माफ़ी सुदूरिहिम मिन गिल्लिन इख्वानन अला सुरूरिम मुतक़ाबिलीन। और उनके दिलों में जो दुनिया का कपट था, जो दुनिया में लड़ाई झगड़ा था, हम उसको निकाल देंगे। सब भाइयों की तरह रहेंगे, तख्तों पर आमने सामने बैठा करेंगे। यानी दुनिया में अगर किसी वजह से उनमें आपस में किसी भी तरह का कपट था, कोई भी रंजिश थी, कोई भी लड़ाई झगड़ा था, तो जन्नत में दाखिल होने से पहले ही, जन्नत में एंट्री से पहले ही वो सब कुछ उनके दिल से निकाल दिया जाएगा और उनके दिल से बिल्कुल इस तरह साफ़ कर दिया जाएगा, यानी जैसे उनके दिल बिल्कुल पाक साफ़ थे दुनिया में। तो इससे मेन बात ये है कि जन्नत में दाखिले से पहले ही निकाल कर अलग कर दिया जाएगा, ताकि जन्नत जैसी पाक जगह कपट और जन्नत से पाक व साफ़ रहे। यानी दुनिया में लड़ाई झगड़े जो करते थे, वैसी लड़ाई झगड़े, वैसी रंजिशें, वैसी छल कपट जन्नत में ना हो, क्योंकि जन्नत बहुत पाक साफ़ नेक जगह है, बहुत पाक जगह है। तो इसलिए ये सारी बुराइयां जन्नत में नहीं होंगी। इसीलिए कहा गया है कि जन्नत और दुनिया में ज़मीन आसमान का फ़र्क है। दुनिया में इंसान के अंदर हर बुराई होती है, हर बुराई होती है, सारी रंजिशें करते हैं, लड़ाई झगड़े करते रहते हैं, आपस में एक दूसरे की बुराई करते हैं, ना जाने किसकी क्या चुगली करते हैं। जबकि चुगली करना भी बहुत बड़ी गलती है, बहुत बड़ी कमी है, बहुत बड़ी बुराई है। चुगली करने का मतलब ये है कि एक हदीस से साबित होता है, एक हदीस में है कि कोई अगर किसी की चुगली करता है तो उसे ये समझें कि आप अपने मरे हुए भाई का गोश्त खा रहे हैं। चुगली मतलब गीबत। चुगली और गीबत एक ही चीज़ है, और जिसकी हदीस जो मैंने आपको बताया कि मुर्दा भाई के गोश्त खाने के बराबर है अगर हम किसी की गीबत करते हैं, किसी की चुगली करते हैं। इसलिए हमें करना चाहिए कि एक दूसरे की बुराई ना करें। क्या तुम में से कोई ये पसंद करेगा कि वो अपने मरे हुए भाई का गोश्त खाए? इससे तो खुद तुम नफ़रत करते हो। और अल्लाह से डरो, बेशक अल्लाह बड़ा तौबा कबूल करने वाला है, बहुत मेहरबान है। तो हमें किसी की चुगली, किसी की गीबत, किसी की बुराई नहीं करनी चाहिए। हमें अल्लाह से तौबा करनी चाहिए, अल्लाह से इस्तग़फ़ार करना चाहिए। और गीबत का कफ़ारा भी यही है कि हमें अल्लाह से तौबा करनी चाहिए, अल्लाह से इस्तग़फ़ार करना चाहिए अगर हमने किसी की गीबत की है। इसलिए हमें किसी की गीबत, किसी की बुराई, किसी की चुगली नहीं करनी चाहिए। और इसी वजह से जो भी जन्नत में दाखिल होंगे, उनके दिलों से सारा छल कपट, सारी रंजिशें, सारी बुराइयाँ जन्नत में जाने से पहले ही साफ़ कर दी जाएंगी। यानी उनके दिल बिल्कुल पाक साफ़ कर दिए जाएंगे, जिससे कि जन्नत में ऐसी कोई बात ना हो और सब आपस में एक साथ घुल मिल कर बैठें, आपस में बात करें। बहुत सारी बातें हैं कि उनके दिलों से सारी रंजिशें ख़त्म कर दी जाएंगी। जैसे कि मुस्लिम बुखारी की एक हदीस में है कि क़ुलूबुहुम अला क़ल्बि रजुलिन वाहिदिन ला इख्तलाफ़ा बैनहुम वला तबाग़ुज़। जिसका मतलब है कि जन्नतियों के दिल एक ही शख्स के दिल की तरह होंगे, आपस में ना कोई इख्तलाफ होगा, ना छल कपट होगा। दिल अलग अलग होंगे, सबके दिल अलग अलग होंगे, मगर दिल की हालत एक जैसी होगी। यानी सब एक दूसरे को चाहते होंगे और आपस में बेमिसाल एका वो मोहब्बत होगी। यानी बेमिसाल मोहब्बत होगी उन लोगों के दिलों में, बिल्कुल कोई छल कपट नहीं होगा। दिल तो सबके अलग अलग होंगे, लेकिन सबके दिलों की हालत, सबके दिल की हालत बिल्कुल एक जैसे होंगे। कोई भी
छल कपट नहीं होगी, सबके अंदर बेमिसाल मोहब्बत होगी। हज़रत अबू उमामा रज़ी अल्लाह अन्हु ने फरमाया कि जब तक अल्लाह ताला सीनों का कपट न निकाल देगा, कोई मोमिन जन्नत में दाखिल नहीं होगा। जिस तरह हमलावर दरिंदे को हटाकर दूर कर दिया जाता है, इसी तरह अल्लाह ताला मोमिनों के दिलों से कपट को निकाल देंगे। हज़रत अबू सईद खुदरी रज़ी अल्लाह अन्हु से रिवायत है कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जब मोमिन बंदे पुल सिरात से पार होकर दोज़ख से निजात पाएंगे तो जन्नत दोज़ख के दरमियान एक पुल पर उनको रोक दिया जाएगा। मैं दोबारा रिपीट करती हूँ इसी बात को कि हज़रत अबू सईद खुदरी रज़ी अल्लाह अन्हु से रिवायत है कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जब मोमिन बंदे पुल सिरात से पार होकर दोज़ख से निजात पा जाएंगे तो जन्नत और दोज़ख के दरमियान एक पुल पर उनको रोक दिया जाएगा और आपस में जो एक दूसरे पर दुनिया में जुल्म किए थे उनका क़िसास बदला दिलाया जाएगा, यहाँ तक कि जुल्म व ज़्यादती से पाक व साफ़ हो जाएंगे। फिर उनको जन्नत में दाखिल होने की इजाज़त दे दी जाएगी। सो कसम है उस ज़ात की जिसके कब्ज़े में मोहम्मद की जान है, इनमें से हर आदमी जन्नत वाली जगह को उससे ज़्यादा जानेगा जितना कि आपने दुनिया के घर के रास्ते को जाना था। जबकि जन्नत में दाखिल होने से पहले ही आपस में हक़ और जुल्म व ज़्यादतियों का फ़ैसला हो जाएगा और दिलों में जो खोट था, जो छल खपट था, वो भी बाहर निकाल दिया जाएगा। तो दुश्मनी की कोई वजह ही बाकी न रहेगी। जब सारी चीज़ें दिलों से बाहर निकाल दी जाएंगी जन्नत में जाने से पहले ही, तो फिर दुश्मनी की तो कोई वजह ही बाकी न रहेगी। और जबकि मामूली जन्नती भी इस ख़याल में होगा कि मुझे वह कुछ मिला है जो किसी को भी न मिला, तो जलन की कोई वजह न होगी। जैसे दुनिया में होता है ना कि अगर किसी ने कोई चीज़ ख़रीद ली, उसे देख के दिल में ख्वाहिश आ जाती है, अरे इसके पास तो है, हमारे पास नहीं है। मतलब लोगों की बुराइयां करने लग जाते हैं, एक जलन सी हो जाती है कि दूसरे को देख के भी खुश नहीं रहा जाता। तो वो चीज़ है कि जो मामूली जन्नती भी होगा ना, उसके ख़याल में भी ये होगा कि मुझे तो वही सब कुछ मिला है जो औरों के पास है। तो उनके दिलों में ज़रा भी जलन न होगी, क्योंकि उनके दिलों से सारा छल कपट निकाल दिया जाएगा। दुश्मनी की कोई वजह बाकी न रहेगी। इस ख्याल कि मुझे वह कुछ मिला है जो किसी को भी न मिला, तो जलन की कोई वजह न होगी। इसी तरह सूरह तूर में फरमाया गया है, जिसका मजमून है वहाँ आपस में शराब के जाम की छीना झपटी करेंगे, उस शराब में नशा न होगा, इसलिए उसके पीने से बकबक न होगी जैसे दुनिया में होती है, और न कोई बेहुदा बात अक़ल व संजीदगी के ख़िलाफ़ निकलेगी। यहाँ की शराब अलग है और जन्नत की शराब अलग है। दुनिया की शराब को मना किया गया है। जन्नत में शराब मिलेगी, लेकिन वो शराब यहाँ की शराब की तरह न होगी। यह झीना झपटी हंसी मजाक के तौर पर होगी, क्योंकि वहाँ किसी के लिए कुछ भी किसी चीज़ की कमी न होगी। दोस्तों में छीन झपट कर खाने से मज़ा दोगुना हो जाता है, जिसे एक साथ मिलकर रहने वाले खूब अच्छी तरह जानते हैं। ये बातें उनको ज़्यादा पता होती हैं जो एक साथ मिलजुल कर रहते हैं, आपस में प्यार से रहते हैं। तो उन्हें बहुत जल्दी बहुत आसानी से समझ आ जाएगी कि भाई हाँ, आपस में मिलजुल कर रहने का क्या मज़ा होता है, छीन झपट कर खाने का क्या मज़ा होता है। तो इसी तरीके से है कि जन्नतियों की जो है हर बात ही अलग होगी, जन्नतियों की मोहब्बत भी अलग होगी, जन्नतियों की दिल लगी भी अलग होगी। इसी तरह जन्नती लोगों के कपड़े और गहने भी होते हैं, जैसे सूरह कहफ में इरशाद फरमाया गया है। सूरह कहफ में इरशाद फरमाया गया है, बेशक जो लोग ईमान लाए और नेक अमल किए तो ऐसे लोगों का बदला हम बर्बाद न करेंगे। जो अच्छे तरीके पर काम करें, ऐसे लोगों के लिए हमेशा रहने के बाग हैं, उनके नीचे नहरें जारी होंगी, उनको सोने के कंगन पहनाए जाएंगे और ये लोग हरे रंग के कपड़े पहनेंगे।
جو سندس اور استبرق کے ہوں گے اور وہاں مصہریوں پر تکیے لگائے بیٹھیں گے۔ کیا ہی اچھا بدلہ ہے، اور جنت کیا ہی اچھی آرام کی جگہ ہے۔ ایسا آرام دنیا میں کبھی نصیب نہیں ہو سکتا۔ اس آیت میں ایک تو جنتی بندوں کی کنگنوں کا ذکر فرمایا ہے کہ ان کے سونے کے کنگن جو ہوں گے وہ ان کو پہنائے جائیں گے، ان کو سونے کے کنگن پہنائے جائیں گے۔ سورہ دہر میں فرمایا ان کو چاندی کے کنگن پہنائے جائیں گے۔ دونوں آیتوں کو ملانے سے معلوم ہوا جنتیوں کے کنگن سونے کے بھی ہوں گے اور چاندی کے بھی۔ دوسرے جنتیوں کے کپڑوں کا ذکر فرمایا گیا ہے کہ سندس اور استبرق کے ہرے کپڑے پہنیں گے۔ سندس باریک ریشم کو کہا جاتا ہے اور استبرق موٹے ریشم کو کہا جاتا ہے، یعنی دونوں طرح کے ریشم کے کپڑے ہوں گے۔ جس طرح سے سونے اور چاندی کے کنگن ہوں گے اسی طرح سے دونوں یعنی باریک ریشم اور موٹے ریشم کے کپڑے ہوں گے۔ خواہش کے مطابق باریک اور موٹے پیش کر دیے جائیں گے، جس کپڑے کو بھی چاہیں گے پہن لیں گے۔ اسی کے حوالے سے مفسر بیضاوی لکھتے ہیں کہ دونوں قسم کے کپڑے کا ذکر فرمایا ہے تاکہ معلوم ہو جائے کہ وہاں نفس کی خواہش اور آنکھوں کی لذت کے مطابق سب ہوگا۔ اور یہ جو فرمایا کہ ہرے رنگ کے کپڑے ہوں گے، اس کے بارے میں مفسر بیضاوی لکھتے ہیں ہرے رنگ کو اس لیے چنا گیا کہ وہ رنگ سب رنگوں میں بہتر ہے اور اس میں دوسرے رنگوں کے مقابلے میں تازگی زیادہ معلوم ہوتی ہے۔ اور یہ بات بھی ذکر کے قابل ہے کہ دوسرے رنگوں کا انکار نہیں کیا گیا ہے، ایک رنگ کا ذکر ہے، باقی رنگوں کے ذکر سے خاموشی ہے۔ اگر بندوں کی خواہش ہوگی تو اللہ تعالیٰ دوسرے رنگوں کے کپڑے بھی عنایت فرمائیں گے، جیسا سورہ حج میں فرمایا گیا ہے، جس کا ترجمہ ہے بے شک اللہ تعالیٰ ان لوگوں کو باغوں میں داخل فرمائے گا جو ایمان لائے اور نیک عمل کیے۔ ان باغوں کے نیچے نہریں جاری ہوں گی، ان لوگوں کو سونے کے کنگن اور موتی پہنائے جائیں گے، وہاں ان لوگوں کا لباس ریشم کا ہوگا۔ اس آیت سے معلوم ہوا کہ جنتی سونے کے کنگنوں کے علاوہ موتیوں کا زیور بھی پہنیں گے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ مومن کا زیور وہاں تک پہنچے گا جہاں تک وضو کا پانی پہنچتا ہے۔ زیور کہاں تک پہنچے گا؟ جہاں تک وضو کا پانی پہنچتا ہے۔ حضرت سعود بن ابی وقاص رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جنت میں جو کچھ ہے اس میں سے اگر اتنی سی مقدار اس دنیا میں ظاہر ہو جائے جس کو ایک ناخن اٹھا لے تو اس کی وجہ سے آسمان و زمین کے درمیان جو کچھ ہے رونق دار ہو جائے۔ اور اگر جنتیوں میں سے ایک مرد جھانک لے جس کی وجہ سے اس کے کنگن ظاہر ہو جائیں تو سورج کی روشنی کو اس طرح بے نور کر دے جیسے سورج ستاروں کی روشنی کو بے نور کر دیتا ہے۔ اسی سے ریلیٹڈ ایک سوال کہ کنگن تو عورتوں کے ہاتھوں میں اچھے لگتے ہیں، مردوں پر بھلا کیا سجیں گے؟ جواب: کسی بھی لباس یا زیور کا سجنا اور سجانا ہر جگہ کے رسم پر طے ہوتا ہے۔ دنیا میں اگرچہ عام طور سے مرد کنگن نہیں پہنتے، مگر جنت میں خواہش کر کے پہنیں گے اور سبھی کو دیکھنے میں بھلے معلوم ہوں گے، یعنی کہ سبھی کو دیکھنے میں اچھے بھی لگیں گے۔ ایک گھڑی کی چین کو لے لیجئے، طرح طرح کی بناوٹ، چمک اور سجاوٹ والی پہنی جاتی ہے اور مردوں کے ہاتھوں میں بھی بہت اچھی لگتی ہے۔ گھڑی ایک کامن چیز ہے جس کو عورتیں بھی پہنتی ہیں اور مرد بھی پہنتے ہیں، لیکن مردوں کے ہاتھوں میں بھی اچھی لگتی ہے۔ بلکہ کچھ قوموں میں تو بیاہ شادی کے موقع پر دولہا کو کنگن پہناتے ہیں اور برادری کے سب لوگ دیکھ کر خوش ہوتے ہیں۔ چونکہ رواج ہے اس لیے سب کی نظر بھی قبول کرتی ہے اور سب کے دل میں اچھا سمجھتے ہیں، اور اس رواج پر اس قدر اڑے ہوئے ہیں کہ شریعت کے منع کرنے کا بھی خیال نہیں کرتے۔ ایک سوال یہ ہے کہ پہنچے سے لے کر کوہنی تک زیور ہی زیور ہونا بھی تو اچھا نہیں معلوم ہوتا؟ جواب: یہ بھی دنیا کے رواج میں برا معلوم ہوتا ہے، یہ رواج بھی دنیا کے حساب سے برا معلوم ہوتا ہے، لیکن جنت میں ایسا نہیں، وہاں بھی
سب کو پسند آئے گا اور خواہش کر کے پہنیں گے۔ کچھ قوموں میں یہاں بھی رواج ہے کہ ان کی عورتیں کہنی تک چوڑیاں پہنتی ہیں جو ان کی پوری قوم میں پسند کی جاتی ہیں۔ کوئی چوڑی نہ پہنے تو بہت برا مانا جاتا ہے۔ فائدہ: قرآن مجید میں جنتی کے زیور کے ذکر میں فرمایا ہے کہ ان کو زیور پہنایا جائے گا، اور لباس کے بارے میں مستقبل کا صیغہ لایا گیا ہے، یعنی وہ لباس خود پہنیں گے۔ یہ طریقہ اس بات کو سمجھانے کے لیے اپنایا گیا ہے کہ زیور تو ان کو خادم لوگ پہناتے ہیں اور لباس جنتی خود پہنیں گے، کیونکہ وہ اپنے ہاتھ سے پہننا ٹھیک معلوم ہوتا ہے۔ ڈریس ہم کسی دوسرے سے نہیں پہن سکتے نا، ہمیں کپڑے اپنے آپ ہی پہننے ہیں، اپنے آپ زیب تن کرنے ہیں، خاص طور پر وہ لباس جو چھپانے کی جگہ کو ڈھانکنے کے لیے ہوتا ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جنت میں جو شخص داخل ہوگا ہمیشہ نعمتوں میں رہے گا اور کبھی محتاج نہ ہوگا، نہ اس کے کپڑے پرانے ہوں گے اور نہ جوانی فنا ہونے والی ہے۔ نہ کپڑے پرانے ہوں گے، نہ میلیں گے، نہ پھٹیں گے۔ ہاں، جب بدلنے کی چاہ ہوگی تو بدل لیں گے، لیکن یہ بدلنا پھٹنے یا میلا ہونے کی وجہ سے نہیں ہوگی۔ اب اس سے ایک بات میں آپ کو یہ بتانا چاہتی ہوں کہ جنت میں دیکھیے، ہمیں مطلب ہر چیز کی صرف ہمیں چاہ ہوگی، جس چیز کی چاہ ہوگی وہ چیز ہمارے پاس آ جائے گی، ہمارے لیے حاضر ہوگی، جبکہ دنیا میں ہم ایک چیز کی خواہش کرتے رہ جاتے ہیں۔ تو ہر طریقے سے ہر چیز کا ایک مین پوائنٹ یہی نکلتا ہے، ایک اہم مقصد یہ ہے کہ ہمیں صرف اور صرف آخرت کی تیاری کرنی چاہیے، جنت کی خواہش کرنی چاہیے، جنت الفردوس کی دعا طلب کرنی چاہیے، تاکہ ہمیں بھی وہاں ہر طرح کے آرام ملیں، ہر طرح کی آسائش ہمیں مہیا ہو۔ یہاں کیا ہے، ہم ایک جوڑا لیتے ہیں، 2 جوڑا لیتے ہیں، وہ بھی اپنی مرضی کا ہم نہیں لے پاتے کہ بھئی یہ تو اتنا مہنگا ہے، یہ تو اتنا مہنگا ہے۔ سونے کی چیزیں دیکھو آپ کہ ایک کنگن 1.5-2 تولے کا اس سے کم تو آتا ہی نہیں، تو اس کی بھی خواہش بہت سارے لوگ اس کی خواہش ہی کر کے رہ جاتے ہیں، وہ شوق پورے نہیں ہوتے۔ پرل کا تو کوئی مطلب ہی نہیں۔ تو آپ یہ دیکھیں، جنت میں صرف ہمارے من میں خواہش ہوگی اور ہر چیز ہمارے پاس آ جائے گی، اور وہ بھی اتنی کہ مطلب یہاں تو ہم سوچ بھی نہیں سکتے، تصور بھی نہیں کر سکتے کہ ہمارے پاس اتنا گولڈ ہو جائے، اتنا سلور ہو جائے۔ اتنی مہنگائی کا زمانہ ہے کہ ہم کچھ نہیں لے پاتے۔ تو اس لیے ہمیں ہر چیز اللہ کی ہی ہے، دنیا میں بھی تو اللہ جو چاہے کر سکتے ہیں، لیکن ہر چیز پر اللہ قابض ہے، اللہ کی قدرت ہے۔ تو اس لیے ہمیں اللہ کی ہی خوشنودی حاصل کرنی ہے، ہمیں اللہ کو خوش کرنے کے لیے ہمیں اللہ کے بتائے گئے راستوں پر چلنا چاہیے اور ہمیں جنت کی خواہش کرنی چاہیے۔ ہمیں پھر جنت میں ہماری دل لگی، ہماری محبت، مطلب ہر چیز الگ طریقے کی ہوگی، یہاں کی طرح کچھ بھی نہیں ہوگا۔ عیش و آرام بھی بالکل الگ طرح کے ہوں گے، کھانے پینے کی چیزیں بھی بالکل الگ طرح کی ہوں گی، اور ہمارے دل بھی بالکل پاک صاف ہوں گے۔ تو اللہ ہمیں کہنے سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور امید کرتی ہوں کہ آپ سب کو پسند آئے، اور کل نیکسٹ ٹاپک کے ساتھ ملتے ہیں انشاءاللہ۔ تب تک کے لیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔